अस्सलाम अलैकुम एंड गुड मॉर्निंग जी। सोमवार का दिन और बड़ा खूबसूरत दिन और 3 फरवरी जी, फरवरी की 3 तारीख सोमवार का दिन। बहुत सारी खबरें और बहुत अच्छा मौसम, बहुत प्यारा मौसम है। सब ठीक ठाक है इंशाअल्लाह ताला, सब खैर खैरियत है। शहबाज शरीफ साहब, पहली खबर तो ये है कि वो कोयटा पहुंच गए हैं। कोयटा के आपको पता है कि जो हालात हैं, वाक़यात हैं, और एक बहुत बड़ी खबर आई है सामने, बहुत बड़ी खबर आई है। कोयटा में एक जो अभी 2 दिन पहले जो मारे गए हैं बंदे, इनके दहशत गर्दों के, वो कौन निकला है भला? वो निकला है गवर्नर का बेटा, उसमें इन्वॉल्व हुआ है। गवर्नर का बेटा, अफगानिस्तान के गवर्नर का बेटा सर जी, अफगानिस्तान के गवर्नर का बेटा जो है वो इसमें मुलव्वस पाया गया है और वो मारा गया है। अब इससे बड़ा और क्या सबूत चाहिए? तो ये कौन लोग ये तमाशे कर रहे हैं? कौन है जो पाकिस्तान को कमज़ोर कर रहे हैं? कौन है जो ये हमने जो हमला इनके अफगानिस्तानियों के ऊपर किया था हमारी फ़ौज ने, और वो बिल्कुल सही था। सारी जो है ना वो तहरीक वहाँ से जारी है, वहाँ से जारी है, इनकी तहरीक जारी है और इनको लोकल लोगों की जो है ना वो सरपरस्ती हासिल है। इसलिए ये इतना बड़ा सबूत वहाँ से मिला है कि गवर्नर का बेटा जो है वो इसमें मुलव्वस पाया गया है। और ये हालात है सर जी। ये अब एहतजाज बनता है, नहीं बनता? ये बहुत ज़्यादा एहतजाज बनता है। और हुकूमत जो है अभी बड़े सब्र से काम ले रही है, बहुत सब्र से काम ले रही है। इससे बड़ा कोई सबूत और हो नहीं सकता जो अब हुकूमत के हाथ लगा है, ठीक है ना? तो ये पक्के सबूत हैं। इसी तरीके से इंडिया और अफगानिस्तान ये मिल के जो है ये पाकिस्तान का अमन तबाह करना चाहते हैं। इनके खिलाफ फौरी तौर पे कानूनी कार्रवाइयाँ भी हों और दूसरी कार्रवाइयाँ भी होनी चाहिए, ठीक है ना? ये कितने बड़े सबूत हैं। अभी तक कुलभूषण इनका इंडिया का मेजर जो है ना वो पकड़ा हुआ है, और ये इससे बड़े और सबूत दुनिया को क्या चाहिए कि दहशतगर्दी पाकिस्तान में कौन करवा रहा है? अब वो तो चीज़ें नहीं है ना हमारे अपने अंदर कोई जो लड़ाइयाँ झगड़े होते हैं। पूरे पाकिस्तान में जब ये दहशतगर्दी के वाक़यात होते हैं तो यही लोग पकड़े जाते हैं जो आपके सामने आए हैं, ठीक? एक खबर। दूसरी खबर जी, इसलिए शहबाज शरीफ साहब कोयटा गए हैं ताकि वो हालात को अपनी आंखों से देखें और वहाँ सारी सूरत हाल, ज़ाहिर है सबसे कंसर्निंग जो होती है वो सूबाई हुकूमत होती है ना वहाँ पे। तो कलात में अगर ये वाक़या हुआ है तो उसकी सूबाई हुकूमत उसकी ज़िम्मेदार है। दूसरी खबर जी, सदर आसिफ अली जरदारी 4-5 रोज़ा दौरे पे चीन जा रहे हैं जी। चीन चीन जाएंगे और वहाँ पे जनाब अली वो मुज़ाकरात हैं या जो भी इस्लाहात हैं या कोई गेमों में हिस्सा लेना है वो हैं, बहुत सारी हैं। उन्होंने क्योंकि चीन का जो है ना, चीन का नया साल शुरू है। जैसे हमारा ये मुहर्रम होता है या 1 जनवरी होता है, तो चीन का भी साल जो है ये फरवरी का पहला वीक है। और इस तरह का मिला के उनका अपना एक साल है जो वो मनाते हैं पूरी दुनिया में, और लोगों को दावत भी देते हैं कि आए जी साढ़े नाल शामिल हो। वो तो आसिफ अली जरदारी साहब वहाँ जा रहे हैं आज, और वो वहाँ पे 4-5 दिन रहेंगे। और वो कहते हैं ना, आओ चीन को चलिए सुनते हैं कि बहारा है, ठीक है? तो वहाँ पे ये कार्रवाई करेंगे। अगली जनाब अली खबर कि नए जो जज बनाए गए थे इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, जिसके लिए आज बार कौंसिल ने और हाई कोर्ट ने, इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने एहतजाज, हाई कोर्ट बार ने एहतजाज की कॉल दे दी है, हड़ताल दी है, हम पेश नहीं होंगे। वहाँ तीनों जज आज जो है वो काम कर रहे हैं फौरी तौर पे, क्योंकि उनका ट्रांसफ़र हुआ है तो कोई हलफ वगैरह की ज़रूरत नहीं होती, कोई नई अपॉइंटमेंट नहीं होती। तो ये फौरी तौर पे जो है ना उन्होंने जजों ने आज काम शुरू कर दिया है। आज वहाँ पे सरफराज, आसिफ और सोमरो, ये तीनों जज जो है केसों की समाअत कर रहे हैं, ठीक है जी? ये खबर है। अभी आपको हम मज़ीद बताएंगे कि मज़ीद और क्या क्या होने जा रहा है। इसके अलावा आज जो है वो
سویلین ٹرائل جو ہے نا یہ بڑا اہم ہے. سویلین کا ٹرائل فوج میں ہو سکتا ہے کہ نہیں ہو سکتا، اس کو علیحدہ کر دیا جائے کہ عام سویلین کا ٹرائل تو فوج میں نہیں ہو سکتا، پکی بات ہے، اور اس کو کوئی ثبوتوں کی ضرورت نہیں ہے. لیکن جو فوج کے اندر حملہ کرے، جو گھر کے اندر حملہ کرے، تو اس کا کیا ہے جی؟ اس کا کیا ہے؟ اس کو چھوڑ دیا جائے؟ نہیں، اس کا کیس فوجی عدالتوں میں چلے گا اور چلتا رہا ہے. جیسے یہ عمران خان وغیرہ نے سارا سوچے سمجھے منصوبے کے تحت فوج کے اداروں کے اوپر، PIA PF کے اوپر، کینٹ کے اداروں میں، GHQ کے اندر، یہ کور کمانڈر ہاؤس کے اندر، ہر جگہ فوج کے اوپر حملہ کیا ہے. اصل میں یہ بغاوت تھی، جو بغاوت فیل ہوئی ہے، ناکام ہوئی ہے. تو حق تو یہ ہوتا ہے کہ جو بغاوت یا یہ چیزیں ناکام ہوتی ہیں نا، ان لوگوں کو، باغیوں کو، یہ باغی ہوتے ہیں، ان باغیوں کو موقع پہ گولی مار دی جاتی ہے، ٹھیک ہے نا، تاکہ ان کو سبق سکھایا جائے. لیکن یہ بڑی نرمی کا آغاز کیا گیا، ان کے اوپر نہ کوئی گولی چلائی گئی، نہ ان کو زخمی کیا گیا، انہوں نے ہی بلکہ ان کو زخمی کیا. تو ان کو تو بڑی رعایتیں ہوئی ہیں سر، ان کے ساتھ تو بڑی رعایتیں ہوئی ہیں، ہر قسم کی رعایت کی گئی ہے، اور یہ بغاوت جو ہے یہ کچل دی گئی ہے، ناکام ہوئی ہے بغاوت. تو یہ کیا ہے. ابھی بھی میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں، میں آپ کو 100% یہ درست بات بتا رہا ہوں کہ عمران خان آخری سہارا اس کا طالبان ہے. وہ طالبان کو استعمال کرے گا کہ آئیں جی پاکستان کی لوٹ مار بھی کریں اور مجھے بھی چھڑوائیں اور میری حکومت بھی قائم کریں، آئیں میں آپ کے ساتھ ہوں. یہ بہت بڑی چیز ہے جو آپ کے سامنے آئے گی، آپ دیکھ لینا، ٹھیک ہے. یہ آخر عمران خان جو ہے نا آخری حد تک یہ کرے گا، اور اس لیے ان کے ساتھ کوئی کسی قسم کی رعایت مزید نہیں ہونی چاہیے، اور نہ دہشت گردوں کے خلاف رعایت ہو. اس سیاسی پارٹی کے اوپر پابندی ہونی چاہیے تھی. یہ تو ہماری حکومت کمزور ہے کہ انہوں نے کوئی ان کے خلاف کارروائی نہیں کی، اور ان کو دھڑا دھڑ ضمانتیں مل رہی ہیں. آج کل آپ کو پتہ ہے 5 افغانیوں کی ضمانت ہو گئی ہے. یہ پاک دنیا میں کبھی ایسا نہیں ہوتا. جب بھی کوئی غیر ملکی پکڑا جاتا ہے نا، اس کی ضمانت نہیں لی جاتی، اس کو ڈپورٹ کیا جاتا ہے اپنے ملک میں. ایک قید سے قیدیوں کے جیسے تبادلے ہوتے ہیں نا، اس کو شہروں میں نہیں چھوڑ دی جاتا. 10-10 ہزار روپے کی آپ نے ضمانت لے لی اور ان کو اپنے اسلام آباد میں چھوڑ دیا. انہوں نے تو پھر وہی کام کرنا ہے. یہ دیکھیں نا، یہ کتنی بڑی بات ہے کہ آپ کو وہ ملیں گے کہاں ملیں گے افغانی آپ کو؟ بارڈر پہ آپ ان کو پکڑنے جائیں گے؟ ضمانت ہوئی ہے نا، کیس تو پیچھے پڑا ہے نا، کیس تو پڑا ہے، ضمانت ہوئی ہے. تو یہ ساری صورتحال ہے. ان حالات میں اگر سختی نہیں کریں گے ہم، تو ہمارے پاکستان کے اوپر سختی آئے گی اگر ہم سختی نہیں کریں گے. تو ٹھیک ہے، تو پھر انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں آپ کے ساتھ ایک نئی گفتگو کے ساتھ. ہاں جی، اس وقت یہ موسم بھی دیکھ لیں، اور یہ ظاہر ہے صبح کا ٹائم ہے، تو موسم جو ہے لاہور کا 15 ٹمپریچر ہے، 15، اور کڑی دھوپ نکلی ہوئی ہے. آپ دیکھ رہے ہیں دھوپ میرے چہرے پہ پڑ رہی ہے. تو بس میرے حساب سے تو اب گرمیاں شروع ہیں، ٹھیک ہے. تو یہ دیکھیں، یہ خوبصورت منظر آپ کو دکھائیں مسجد کا اور پارک وغیرہ کا بھی. ٹھیک ہے، تو یہ جناب عالی دیکھ رہے ہیں خوبصورتی. ٹھیک ہے جی، موسم بھی آپ کو دکھا دیے. آج مرڈر کیس لگے ہوئے ہیں اور دوسرے کیس لگے ہوئے ہیں. آج کافی سارا مصروفیت کا دن ہے، منڈے کا دن ہے، تو کافی کیس لگے ہوئے ہیں. تو میں ذرا جلدی جا رہا ہوں. انشاءاللہ پھر آپ کو مزید رابطہ کریں گے آپ سے. ٹھیک ہے سر، اللہ حافظ.